पूरे रमज़ान का एतिकाफ। और एतिकाफ की तो क्या बात है, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते मन एतकाफ़ा ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबिही। मेरे आका फरमाते जिसने ईमान की हालत में नेकी हासिल करने के लिए, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए एतिकाफ किया, उसके पिछले सारे गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। 10 दिन का एतिकाफ तो सुन्नत मुअक्कदा है, मगर पूरे महीने का एतिकाफ ये दावत इस्लामी का ऐसा कमाल का काम है जो लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस होता है। हमने बहुत सारों को देखा जो बदल गए यहाँ आकर। इस बार अगर आप अपनी ज़िंदगी में एक शानदार तब्दीली लाना चाहते हैं तो ज़िंदगी में एक बार 1 महीने का एतिकाफ फैज़ान मदीना दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज़ में ज़रूर कीजिए। आज मैं कुछ गाइडलाइन लेकर आया हूँ, कुछ ऐसी वीडियो है जो आपको ये गाइड करेगी कि आप कैसे दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज़ में एतिकाफ कर सकते हैं, मुल्क और बैरून मुल्क में। जी हाँ, दुनिया भर से लोग यहाँ एतिकाफ करने आते हैं। और हाँ, ये भी याद रखिएगा सीट्स लिमिटेड हैं, तो जल्दी करनी है, अपना रजिस्ट्रेशन जल्दी करवाना है। तो आज इस गाइड वीडियो को ज़रा गौर से देख लीजिए ताकि इस एतिकाफ में आपके लिए कुछ आसानी रहे, कुछ हिदायत आपको हासिल हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली रमज़ान से ये इंटरनेशनल एतिकाफ आलमी मदनी मरकज़ में शुरू होने जा रहा है और इसके लिए कुछ ज़रूरी मालूमात आपको मैं दे देता हूँ। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवानी होगी, और ताकि आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाए तो हमें पता चल जाए कि आप आ रहे हैं, तो आप सब के लिए हम इंतज़ामात कर सकें। तो आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिया जाएगा। अब रजिस्ट्रेशन कराने का तरीका क्या है कि अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर के आशिकान रसूल के लिए हमने एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का तरीका मुतारिफ करा दिया है। आप स्क्रीन पर एक लिंक भी देख रहे होंगे और एक बार कोड भी देख रहे होंगे। इस बार कोड के जरिए या इस लिंक के जरिए आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवाइए। इस फॉर्म पर अपनी पूरी मालूमात हमें दे दीजिए। और हाँ, जब इस फॉर्म को आप फिलअप करेंगे तो उसके बाद आपने अपने निगरान से, इलाकाई जो दावत इस्लामी के जिम्मेदार होते हैं, टाउन निगरान या उससे ऊपर किसी भी जिम्मेदार से आपने तस्दीक करवानी है। उनकी अप्रूवल के बाद जब ये फॉर्म हम तक पहुंच जाएगा तो हमारी तरफ से आपको इंशाल्लाह एक अप्रूवल का मैसेज आ जाएगा कि जनाब आपका फॉर्म कंप्लीट हो गया है, आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गई है और आपको अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज़ एतिकाफ में शिरकत की अल्हम्दुलिल्लाह अप्रूवल मिल चुकी है। फिर जब आप आलमी मदनी मरकज़ तशरीफ़ लाना चाहें, जहाज़ के ज़रिए आएँ, ट्रेन के ज़रिए आएँ, तो एप्लीकेशन पर गूगल मैप पर भी आप जब फैज़ान मदीना लिखेंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है आप आसानी से फैज़ान मदीना पहुँच जाएंगे। मगर याद रहे कि 20 शाबानुल मुअज़्ज़म से इंशाल्लाह यानी 19 फरवरी 2025 बरोज़ बुध से आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में शोबा रमज़ान एतिकाफ डेस्क कायम हो जाएगा और उस पर इंशाल्लाह तस्दीक मजलिस के पास आप जब जाएंगे तो अपना कंफर्मेशन मैसेज दिखाकर आप एतिकाफ कार्ड हासिल कर सकते हैं। यानी 20 शाबान से ये काम शुरू हो जाएगा और आप 29 शाबान तक ज़रूर ये काम कर लीजिएगा, क्योंकि 29 शाबान से ही बाकायदा एतिकाफ के हलकों का आगाज़ हो जाएगा। सुभान अल्लाह। अब जब आप आलमी मदनी मरकज़ आ रहे हैं तो कुछ ज़रूरी हिदायतें हैं, गौर कर लीजिएगा। पैकिंग आपने करनी है, अपने साथ सामान लाना है, बहुत सारा सामान ना लेकर आए। 20 से 30 डिग्री टेम्परेचर इंशाल्लाह उम्मीद है इन दिनों में होगा, तो बहुत ज़्यादा गर्म कपड़े लाने की ज़रूरत नहीं है। उसी मौसम के लिहाज से आप अपने साथ सामान लेकर आएँ। मोबाइल वगैरह है तो उसका चार्जर वगैरह साथ ले आएँ। अपनी तमाम सफरी दस्तावेज़ात लाएँ। कोई दवाई इस्तेमाल करते हैं तो डॉक्टर के मशवरे से अपनी ज़रूरी दवाएँ अपने साथ लाएँ। सफरी हालत वाला बैग आपके साथ होना चाहिए। ज़रूरत के जो आपके राब्ते हैं वो आपके पास होने चाहिए। बहुत ज़्यादा कीमती सामान लेकर ना आएँ ताकि संभालने में आपको मुश्किल ना हो। और हाँ, अगर आप यहाँ पर अपने कुछ कीमती सामान की हिफाजत करवाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ अमानत मकतब भी मौजूद होगा, जिसमें आप अपना सामान रखवा कर उसकी कोई पर्ची ले लेंगे ताकि ज़रूरत पड़ने पर आप उसको बाद में भी इस्तेमाल कर सकेंगे। इसी तरह इंशाल्लाह आप जब वैसी आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में आएंगे तो आते ही आपको इंशाल्लाह हिफाजती उमूर के मामलात से गुजरना होगा। और ये हम सबकी हिफाजत के लिए है ना, एयरपोर्ट पर भी जाते हैं, वहाँ भी चेकिंग होती है। हम भी चाहते हैं कि यहाँ माहौल बहुत ज़्यादा हिफाजती उमूर के साथ रहे, सिक्योर रहे, तो आने वालों को मरहबा कहा जाएगा। कुछ सिक्योरिटी के मामलात से सामान वगैरह की चेकिंग होगी, मुझे उम्मीद है आप उसमें भी खुश दिली के साथ ताउन फरमाएंगे। आलमी मदनी मरकज़ में आपको मरहबा कहते हैं। और हाँ, एतिकाफ के अंदर जो एज लिमिट है 18 साल से लेकर 50 साल की उम्र के आशिकान रसूल को मरहबा कहते हैं। इसी उम्र के इस्लामी भाइयों को एतिकाफ में बैठने की इजाज़त होगी। एक और बात, अगर आप किसी ऐसी बीमारी में हैं
جس میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی وجہ سے دوسروں کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے، تو براہ کرم آپ عالمی مدنی مرکز میں تشریف نہ لائیں، کیونکہ یہاں دنیا بھر سے لوگ آئیں گے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہوں گے۔ ہمیں یہ بھی تو خیال رکھنا ہے نا کہ میری وجہ سے کسی اور کو بھی تکلیف نہ پہنچے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس بات کا آپ خیال رکھیں گے، اور ایسے بیمار اسلامی بھائیوں کو ذمہ داران بھی اور گھر والے بھی کوشش کریں کہ اس ہیوج اعتکاف میں جہاں بڑا کراؤڈ ہوتا ہے وہاں نہ بھیجیں، کہیں میری وجہ سے دوسرے عاشقان رسول کو بھی تکلیف نہ ہو۔ امید ہے آپ اس بات کا بھی خیال رکھیں گے۔ اسی طرح انشاءاللہ آپ نے اپنی بنیادی ضرورت کی چیزیں لینی ہیں، یہاں پر انشاءاللہ آپ کو واش رومز کی اور ٹوائلٹس وغیرہ کی مخصوص جگہ پر جو سہولت ہے وہ بھی آپ کو الحمدللہ یہاں میسر ہوگی۔ اور ہاں، فیضان مدینہ میں یہاں کے وضو خانے اور ٹوائلٹس میں کپڑے دھونے کی اجازت نہیں ہوگی، یہاں پر الحمدللہ مناسب پیسوں پہ لانڈری کا انتظام ہے۔ اگر آپ کپڑے دھلوانا چاہتے ہیں تو وہیں سے پلیز آپ نے اپنے کپڑے انشاءاللہ واش کروانے ہوں گے۔ آپ کو ایک رجسٹریشن کارڈ دے دیا جائے گا، وہ لازمی بنوائیے گا، کیونکہ اسی کارڈ کی بنا پر آپ حلقوں میں بھی جا سکیں گے، جہاں پر آپ کو سحری افطاری کروائی جائے گی وہاں بھی آپ کو اس کارڈ کی ضرورت پڑے گی، اور ان مخصوص ایریاز میں جا کر جو مسجد میں مخصوص یوں سمجھیے کہ جگہ مختص ہے وہاں پر انشاءاللہ آپ کو سحری افطاری بھی پیش کی جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ یاد رہے کہ آپ نے باہر کا کھانا نہیں کھانا، آپ کے لیے سحری افطاری کا سادہ کھانوں کا انتظام ہوگا۔ ظاہر ہم پکنک پہ تو نہیں آ رہے نا، آپ کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے کم مرچ مسالے والا اور نارمل کھانا آپ کو پیش کیا جائے گا، تاکہ آپ اس 30 دن میں جہاں تربیت بھی بہترین حاصل کر سکیں وہاں انشاءاللہ صحت مند ہو کر بھی واپس لوٹیں۔ تو آپ نے فیضان مدینہ میں باہر سے کھانا نہیں منگوانا ہے، اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ انتظامیہ کی طرف سے آپ کو باہر سے کچھ چیز لانے کی اجازت بھی نہ ملے، تو امید ہے آپ ناراض بھی نہیں ہوں گے، اور اس بات میں بھی آپ ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے انشاءاللہ۔ آپ سب کے لیے طبی سہولت کا الحمدللہ میں اہتمام رکھا ہے، 24 گھنٹے یہ سہولت موجود ہوگی الحمدللہ۔ میڈیکل کیمپ ہوگا، ڈاکٹرز اویلیبل ہوں گے۔ دوران اعتکاف آپ کو ذرا بھی اب محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تو پلیز ہم سے رجوع کیجئے۔ طبیعت زیادہ خراب ہونے سے پہلے ہی اگر آپ ہم سے رابطہ کر لیں گے تو آپ کے علاج کی سعادت بھی ہمیں حاصل ہو جائے گی۔ یہاں پر الحمدللہ فیڈ بیک کا ڈیسک بھی ہوگا، آپ کو کوئی شکایت ہے، آپ کو کوئی پرابلم ہے، آپ کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں، اسکرین پر بھی آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس پر آپ رابطہ کر کے اپنی شکایت درج کر سکتے ہیں، اپنے مشورے اور اپنی سجیشنز بھی ہمیں دے سکتے ہیں الحمدللہ۔ اور جیسے میں نے بتایا کہ آپ کے سامان کی حفاظت کے لیے بھی ہم نے انتظام تو کیا ہوا ہے، اور امانت ڈیسک بھی ہے، تو قیمتی سامان وہاں جمع کرا کے پرچی لے لیجیے گا تاکہ ضرورت پڑنے پر آپ اسے استعمال کر سکیں۔ آپ سمجھ سکتے ہیں جہاں ہزاروں لوگ ہوتے ہیں اور ہزاروں مہمان بھی آتے ہیں تو اس میں بعض اوقات ایسے افراد بھی آ سکتے ہیں جس میں آپ کو آپ کے سامان کے حوالے سے کوئی تکلیف نہ ہو جائے۔ اور ہاں، اپنے ساتھ نوٹ بک قلم وغیرہ ضرور لائیے گا تاکہ آپ اچھی اچھی باتیں لکھ سکیں، نوٹ کر سکیں، اپنی یادداشت بہترین بنا سکیں۔ ضرور اپنے نوٹس بنائیں تاکہ واپس جا کر بھی ان باتوں کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ یاد بھی رہے گا اور عمل بھی کرتے رہیں گے۔ اچھی اچھی نیتیں کیجئے اللہ کی رضا کے لیے، علم دین حاصل کرنے کے لیے، ماہ رمضان کی برکتیں لوٹنے کے لیے، اور انشاءاللہ افطار و سحر کی مبارک دعاؤں میں شرکت کے لیے، مسلمانوں کے ساتھ مل کر خوش اخلاقی کے ساتھ اعتکاف کرنے کے لیے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ آ رہا ہوں۔ ان نیتوں کے ساتھ تشریف لائیے، مجلس فیضان مدینہ آپ کا استقبال کرنے کے لیے، آپ کو مرحبا کہنے کے لیے منتظر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔